चल पड़ा चल पड़ा पिछली किस्त में हमने देखा कि हमारे निसाब की किताबों का बोसीदा और फरसूदापन किस तरह तब्दीली के रास्ते में दीवार है। आज मैं मजीद तफसील से आपको दिखाता हूं कि हमारी किताबों में क्या लिखा है और उनसे हम किस तरह के इंसान बनाना चाहते हैं। मयार जिंदगी को जांचने के लिए दुनिया में 9 बुनियादी पहलुओं को मद्देनजर रखा जाता है, जिसमें सेहत, खानदानी जिंदगी, माली खुशहाली, सियासी आज़ादी, माशी तहफ़्फ़ुज़, जिनसी मसावत वगैरह शामिल हैं। और मयार जिंदगी के एतबार से पाकिस्तान दुनिया के 111 मुल्कों में से 93 नंबर पर आता है। लेकिन एक रैंकिंग ऐसी है जिसमें पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। जी हां, सन 2006 में पाकिस्तान गधों की तादाद के हवाले से दुनिया में दूसरे नंबर पर था। एक और दिलचस्प बात सामने ये आई कि इसी साल यानी 2006 में पाकिस्तान का करिकुलम भी रिवाइज हुआ था। अजीब सा इत्तेफाक है, या पता नहीं इत्तेफाक है भी या नहीं। हमारे एक आम आदमी के लिए ये बताना मुश्किल है कि करिकुलम क्या होता है, लेकिन ये कोई परेशानी की बात नहीं। परेशानी की बात जब है जब टीचर को ना पता हो कि करिकुलम क्या होता है। आप मुझे बताएंगे सिलेबस और करिकुलम में क्या फर्क है? जी, सिलेबस और करिकुलम में करेक्टर क्रैकर नहीं। जी जी सिलेबस। डॉक्टर साहब, पहले तो आप मुझे बता दें कि करिकुलम होता क्या है? ये जो एक हम सुनते रहते हैं करिकुलम करिकुलम, ये होता क्या है करिकुलम? साहब, करिकुलम ओवरऑल एक फ्रेमवर्क होता है जिसमें ऑब्जेक्टिव्स तय होते हैं कि किसी मखसूस सब्जेक्ट्स में हमने क्या पढ़ाना है और किस लेवल तक बच्चे को ले जाना है। वो उसके ऑब्जेक्टिव तय होते हैं, उसको हम एसएलओज कहते हैं। एसएलओज ये क्या होता है? स्टूडेंट्स लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। तो उसके तहत ऑब्जेक्टिव्स तय करते हैं कि हमने बच्चे को क्या पढ़ाना है। मतलब अगर फिजिक्स 10th की है तो 10th की फिजिक्स में हमने क्या पढ़ाना है, कौन मकासद क्या होंगे, किस लेवल तक उसको ले जाना है। वो एक फ्रेमवर्क होता है। पाकिस्तान में करिकुलम कब बना था? पाकिस्तान में तो शुरू में करिकुलम 47 से ही हमने 48 से हमने पहला करिकुलम बना लिया था, लेकिन लेटेस्ट जो करिकुलम बने हैं वो 1998 का है, फिर 2006 में रिवाइज हुआ है। तो करिकुलम को रिवाइज किया जाता है और उसकी जरूरत इसलिए हमारे सरकारी स्कूलों का करिकुलम 64 सालों में सिर्फ 5-6 दफा रिवाइज हुआ है। अब आए चलते हैं एक एलीट प्राइवेट स्कूल में और देखते हैं यहाँ पर क्या सूरत हाल है। हम लोग मॉन्टेसरी से लेके और यूनिवर्सिटी लेवल तक क्या हमारा इदारा है जी। तो बेसिक क्वालिफिकेशन हमारी ONA लेवल्स की है, तो जो उनकी रिक्वायरमेंट है वो हमारे निसाब में मुसलसल हिस्सा बन रही होती हैं। और आपको पता है कि ब्रिटिश स्कूलिंग सिस्टम जो है वो दुनिया का मोस्ट सेटल्ड स्कूलिंग सिस्टम है। तो वो जब तब्दीली लानी होती है वो पहले से फोरकास्ट करते हैं। हम भी उसी फोरकास्ट के ऊपर अपनी तब्दीलियां लेके आते हैं जी। और आपको मैं बता दूं कि करिकुलम एक ऐसी चीज़ है जो कि हर साल का 100% रिव्यूड है जी, 100% रिव्यूड है। ये 21st सेंचुरी अप्रोच को अगर टच नहीं करेगा तो हमारा मुल्क कहीं नहीं पहुंच सकेगा। कितनी दफा करिकुलम रिवाइज हो चुका है? हमारे पाकिस्तान में तो ओवरऑल 6-7 दफा रिवाइज हो चुका है। लेकिन आप कह रहे हैं 65-64 साल के अंदर सिर्फ 6-7 दफा? अभी हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते ना, कई दफा रिवाइज करके किताबें नई बनानी पड़ती है। करिकुलम जो विंग है ये डिसाइड करता है कि क्या होगा करिकुलम में, रिसर्च, और ये सिर्फ बच्चे की बेहतरी पर डिपेंड करता है? इसमें और भी प्रेशर होता है कि क्या होना चाहिए? कोई और बताते हैं लोग कि ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए? बेसिकली आपको अपनी आइडियोलॉजी को सामने रखना पड़ता है, आप अपने कॉन्स्टिट्यूशन को सामने रखेंगे, आपकी जो एजुकेशन पॉलिसी है उसको सामने रखेंगे। और करिकुलम का मकसद क्या होता है? बुनियादी मकसद ये होता है कि हम एक खास फ्रेमवर्क के अंदर रहकर टेक्स्ट बुक्स डेवलप करें। आप क्या समझते हैं हमारा विजन क्या है, या आप लोगों का विजन क्या है कि एक बच्चे को क्या होना चाहिए? क्या आप उसको दुनिया पे हुक्मरानी सिखाना चाहते हैं जंग करके,
یا آپ چاہتے ہیں کہ وہ بہت ہی ریلیجس ہو؟ کیا مانے آپ یہ جب کتابیں لکھتے ہیں تو بہت ہی سائنٹیفک کام ہے، تو کیا آپ نے سوچا ہوا ہے؟ ہمارا جو بنیادی جو ہے نا جی، ہم ایک اچھے انسان بنانا چاہیں گے اور نارمل انسان ہو جو دنیا کی بڑھتی ہوئی جو ضروریات ہیں ان میں ایک بھرپور اور صحت مند زندگی گزار سکے. ایک ایسا توانا اور ایک ایسا معقول بچہ ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں جو نہ صرف ملک کی آئندہ ضروریات کو پورا کر سکے بلکہ اس ملک کا نام بھی روشن کر سکے. مجھے بتائیں سر، جو ہمارے سرکاری اسکولوں کا جو کریکلم ہے اس میں آپ کو کیا مسئلے نظر آتے ہیں؟ بالکل ہی ناقص کریکولم ہے. اس نصاب کے اندر بہت سی خامیاں ہیں. کہاں سے بات اپنی شروع کروں؟ ہمارا کریکولم تو ناگفتہ بے ہے. اس میں نفرتیں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہیں. پورے پاکستان میں ٹیکسٹ بک کی خامیاں ہر جگہ مشترک ہیں اور مجھے لگتا تھا کہ میں نے سب دیکھ لیا. لیکن پھر میں کلاس میں گیا اور میں نے ایک ناقابل یقین منظر دیکھا. سارے بچے پیج نمبر 5 نکالو. اردو کی کتاب صفحہ نمبر 5. نعت. نبی ہمارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر بلند نبیوں میں نام ان کا فلک سے اونچا مقام ان کا ہمارے ہادی خدا کے پیارے نبی ہمارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر. جس بچے کو جواب آتا ہوگا ہاتھ کھڑا کرے گا. ہمارے نبی کا کیا نام ہے؟ ابھی جو ہم نے نعت پڑھی ہے ہمارے نبی کا کیا نام ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. درست ہے؟ ٹھیک، بیٹھ جائیں، کھڑے ہو جائیں بیٹے. ہمارے مذہب کا کیا نام ہے؟ یہ کیا لکھا ہے آپ نے؟ اسلام. ویری گڈ. سر میں آ سکتا ہوں؟ ہاں جی بالکل. میں ذرا پوچھ لوں کن بچوں کا نام کیا ہے یہاں پر؟ بالکل. بیٹا کیا نام ہے؟ کھڑے ہونا. شار المسیح. شار المسیح. آپ کا کیا نام ہے بیٹا؟ نبیل مسیح. آپ کا نام کیا ہے؟ شہزاد مسیح. آپ کا نام کیا ہے؟ افاق مسیح. آپ کا نام کیا ہے؟ آکاش مسیح. آپ کا نام کیا ہے؟ کاش مسیح. یہ تو سارے ہی بہت سارے کرسچن بچے ہیں اور ہندو بچے ہیں. خیبر پختونخوا سے سینکڑوں کلومیٹر دور سندھ کے علاقے تھر پارکر میں بھی میں نے بالکل یہی کہانی دیکھی. السلام علیکم. بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. کیا آگے رکھا؟ حمد. اول الہ عالم جو دھنی قادر پہنی قدرت سے قائمہ قدیم والی واحد عزیز رب رحیم سو سارا سچو دھن چے حمدہ کے کرے پان کریم جوڑوں جوڑ جہان. بس ٹھیک. اپنا نام بتا دو. میرا نام سمرن ہے. سمرن. اچھا. سوک میں پان شکر صلی اللہ علیہ وسلم جو نڈپن بنے جہان انچا سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول تیمتی شہر میں. اپنا نام بتاؤ. کھیمی. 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 اچھا. آپ کھیمی کون سے بھگوان کو مانتے ہو؟ رام. رام کو مانتے ہو نا؟ اچھا تھینک یو. بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ بیٹھ. بدیا ایک بات بتائیں گے مجھے؟ یہ کتاب تو سندھی کی کتاب ہے، اسلامیات کی نہیں ہے. اس میں 34 یا پتہ نہیں 35 سبق ہیں. اس میں سے 5 جو ہیں وہ ہمارے مذہب کے بارے میں اور باقی جو ہیں وہ اس میں کسی اور مذہب کا ذکر نہیں ہے. تو اس میں یہ زیادہ تر بچے میں دیکھا ہندو ہیں یہاں پر. ہاں. آپ بھی ہندو ہیں؟ جی. یہاں پر تو بہت سارے کرسچن اور ہندو بچے ہیں. تو ان کو جب بلا کے پوچھوایا جاتا ہے کہ آپ کا مذہب کیا ہے، جب وہ لکھتے ہیں اسلام، اور یہ کتاب بھی اردو کی ہے، اسلامیات کی کتاب بھی نہیں ہے. تو اردو کی کتاب میں بھی جو کہ کمپلسری ان کو پڑھنی ہے اس میں بھی اگر آپ یہ چیزیں تو یہ ان کے دماغ پر افیکٹ نہیں ہوتا ہوگا ان چیزوں کا؟ بالکل افیکٹ ہوتا ہے، لیکن ہمیں کورس کے مطابق چلنا پڑتا ہے کیونکہ ہمارے پاس بکس کے اندر جو کویشچن لکھا ہوا ہے ہم اس کو اسی طرح دہراتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا حل تو ہم نہیں نکال سکتے کیونکہ ہمیں نصاب کے مطابق پڑھانا پڑتا ہے، ان کے مطابق میجارٹی بچوں کے مطابق سمجھانا پڑتا ہے. چلو بہت شکریہ. تھینک یو. تھینک یو. انٹالرنس بڑھتا ہے ان چیزوں سے. جب وہ بچہ مسلمان بچے جب دیکھتے ہیں یہ ساری چیزیں اس کو لگتا ہے اس کو ہم جو دل کرے گا بلوائیں گے. بجائے اس کے کہ ہم لوگوں کو اپنا لیں، اپنے لوگوں کو اکٹھا کر لیں
क्यों हम अपने उसको, यानी वो एक्सक्लूसिव और इंक्लूसिव वाली बात है ना, यानी एक अप्रोच जो है कि हम लोगों को अपना लें, तो उससे क्या होगा, सोसाइटी में एक बंधन आएगी, और वो बंधन जो है इसी सोसाइटी से आगे बढ़ के फिर स्टेट वजूद में आता है। उर्दू एक ज़बान है, उर्दू आप पढ़ रहे हैं, सोशल स्टडीज़ पढ़ रहे हैं, उसमें इस्लामियात क्यों पढ़ाई जा रही होती है, तो ये क्यों ऐसे होता है? कंटेंट्स की बात कर रहे हैं जी, कंटेंट की बात कर रहा हूँ। इस पे भी हमने गौर किया है। मिसाल के तौर पर उर्दू में ले लेते हैं कि करिकुलम में शामिल है कि एक शख्सियत पे अपने एक सबक बनाना है। अब शख्सियत हेर फेर के वो कायद आज़म अल्लामा इकबाल, कायद आज़म अल्लामा इकबाल, फातिमा जिन्नाह, ठीक है जी, ठीक है, अच्छा है। अब हमने और लोगों को भी, कोई अच्छे खत्तात भी हुए हैं इस मुल्क में और अच्छे लीडर भी हुए हैं इस मुल्क में, डॉक्टर अब्दुल भी गुजरे हैं, डॉक्टर भी गुजरे हैं यहाँ पर, और भी बहुत से मुख्तलिफ शोबाजात में अच्छे लोग यहाँ गुजरे हैं। तो हमारी ये कोशिश रही है मौजूदा जो हम करिकुलम डेवलप करेंगे कि उनमें इन शख्सियात का भी जिक्र। मुझे लगता है ब्लैकमेल हो जाते हैं आप लोग, कि आप लोग भी चाहते हैं कि बेहतरी हो। नहीं, ऐसा नहीं है मेरे ख्याल में, क्योंकि मुझे ऐसी कोई दिक्कत महसूस नहीं हुई। चूँकि 98% आबादी पाकिस्तान की मुसलमान है, अब ये तो हो नहीं सकता कि हम इस बच्चे को ये ना पढ़ाएं कि मेरा मज़हब इस्लाम है, मेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, एक खुदा है। लेकिन इस्लामियात में आप ज़रूर ये जितना मर्जी पढ़ाएं, आप बताएं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारा मज़हब इस्लाम है, लेकिन उर्दू में क्यों हम ये पढ़ा रहे हैं, अंग्रेज़ी में क्यों पढ़ा रहे हैं, सोशल स्टडीज़ में क्यों पढ़ा रहे हैं? हर किताब की बिगिनिंग इसी से स्टार्ट होती है। अब हमारा एक बुनियादी चीज़ है कैरेक्टर बिल्डिंग थ्रू ऑल सब्जेक्ट्स। अब जैसे एक आयत आपके साथ शेयर करूंगा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करते हैं जो मुअल्लम है, रब्बना वब्बस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका, अल्लाह इनमें ऐसा नबी भेज जो तेरी आयात की तिलावत करके सिखाए, व युअल्लिमुहुमुल किताब, अल किताब का इल्म दे, वल हिकमत और हिकमत का इल्म दे, व युज़क्कीहिम और तज़किया नफ्स करे। ये नहीं है, इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, तू अज़ीज़ुल हकीम है। ये तज़किया नफ्स नहीं है हमारे, ना हम स्कूलों में करते हैं, ना हमारे टीचर वो करते हैं, उसको कैरेक्टर बिल्डिंग करते हैं। आप सर चेयरमैन टेक्स्ट बुक बोर्ड पंजाब हैं जी, आपकी 3 फेवरेट किताबें कौन सी हैं? इस उम्र में तो अभी मेरा तो ज़्यादा लगाव जो है कुरान पाक से शुरू हो गया है, और मेरा कुछ माजी में भी इससे ताल्लुक़ इस तरह रहा कि मैं स्टूडेंट लाइफ में कारी के नाम से मशहूर था और मैं किरत किया करता था, मेरी ट्रेनिंग है इसमें। हमारे तालीमी निज़ाम में इंटरमीडिएट लेवल तक इस्लामियात एक लाजमी मज़मून है, मगर ये मुसलमान तलबा के लिए है। अगर किसी स्कूल में गैर मुस्लिम तलबा हैं, वो भी पाकिस्तानी हैं, तो इस्लाम ये नहीं कहता कि गैर मुस्लिमों को जबरन इस्लाम में दाखिल किया जाए या जबरन उनको इस्लामियात पढ़ाई जाए। हमारे इस्लामियात में भी इस्लाम है, उर्दू में भी इस्लाम है, अंग्रेजी में भी इस्लाम है, लेकिन माशरे में नहीं है, और माशरे में किसी जगह नहीं। तो ये क्या रीज़न है कि इतना इस्लाम पढ़ाने के बावजूद, एक तो क्या हर किताब में इस्लाम होना चाहिए? लिमिटेड होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उसमें कोई शक नहीं है। इस्लामियत अगर लाजमी है तो उसमें ठीक है, काफ़ी है। उर्दू में नहीं होना चाहिए, उर्दू में उर्दू होनी चाहिए। हमारे मज़हब में भी, दीन में भी नहीं है कंपल्शन। आप ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं बना सकते, तो ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं बना सकते, ज़बरदस्ती इस्लामियात किस तरह पढ़ा सकते हैं? हमारी सरकारी टेक्स्ट बुक्स का एक और बहुत बड़ा मसला ये भी है कि हम बच्चों को जंग और जंगी हीरोज के बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ाते हैं। शायद बच्चा फिर यही सोचता होगा कि हीरो सिर्फ वही है जो जंग करता है। तो आपको लगता है ये कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा हमारी किताबों में? हम किताबों में तो देखते हैं कि किताबों में कोई ऐसी चीज़ नहीं आ जाए जो वायलेंस को प्रमोट करे, बल्कि हम बात ही सारी जंगों की करते हैं अपनी किताबों में। देखिए ना, जहाँ तक हिस्ट्री का ताल्लुक है, सब आप हिस्ट्री के जो फैक्ट्स हैं उन फैक्ट्स को आप छुपा तो नहीं सकते। जो कुछ हुआ, हिस्ट्री का मतलब ये होता है कि जो जैसे हुआ आपको उस तरह बताना है। लेकिन हमारे जो हीरोज हैं वो सारे वो हैं जिन्होंने जंगें जीती हैं, जो मुसलमान साइंटिस्ट हैं, वो हमारे हीरो नहीं बनाए गए। जी बिल्कुल हैं, हमारे मुसलमान साइंटिस्ट बहुत सारी किताबों में बचपन में भी आना शुरू आना नहीं, बचपन में इस लेवल तक नहीं आता। आप क्यों समझते हैं कि बचपन में नहीं है? बचपन में आप उन बच्चों को बड़े बड़े साइंसदानों के बारे में, तो मसला अल-बिरूनी है, जबर बिन हयान है, इसके बारे में आप तीसरी चौथी दूसरी में तो नहीं पढ़ाया जा सकता।
اور اب بات کرتے ہیں ہماری بھارت سے دشمنی کی. ہم بچپن سے ہی بچوں کے دلوں میں نفرت کے بیج بوتے ہیں. اپنے وطن سے محبت کا مطلب ہی بھارت سے نفرت بتایا جاتا ہے. وہ اس لیے کہ جب تک کہ انتہا پسند قوتیں معاشرے میں موجود ہیں تو وہ یہ چاہتی ہیں، ایک انڈوکٹرینیشن کا تصور ہوتا ہے کہ ہم اپنے شہریوں کو ایسا بنانا چاہتے ہیں، اور ہماری تاریخ یہ ہے. آپ دیکھیں کہ 10 سال کے بچے کو سب سے پہلے یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارے دشمنوں کو پہچانو. دشمن کون ہے؟ ہندو دشمن ہے، عیسائی دشمن ہے. نتیجہ یہ کہ وہ ذہن پیدا نہیں ہو سکتا جو ایک اچھے پرامن معاشرے کی تعمیر کے لیے ضروری ہے. اور کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ جن لوگوں نے یہ ٹیکسٹ بکس لکھی ہیں وہ کتنے تنگ ذہن، اور اس سے زیادہ ان کی اپنی زندگی کتنی کڑوی ہوگی کہ اپنی کڑواہٹ جو ہے وہ انہوں نے سامنے رکھ دی. ان تمام ایشوز کو لے کر ہمارے یہاں بڑا شور ہوتا ہے، بڑا بحث و مباحثہ ہوتا ہے، لیکن ہم کبھی بھی ان مسائل کی جڑ کی بات نہیں کرتے. جیسے کہ کریکولم چینج کرنے کی بات نہیں کرتے، سلیبس کو تبدیل کرنے کی بات نہیں کرتے. جب تک یہ تبدیل نہیں ہوگا، جب تک نفرتیں کم نہیں ہو سکیں گی، فاصلے کم نہیں ہو سکیں گے، لڑائی جھگڑا کم نہیں ہو سکے گا. بچہ سوال پوچھنا شروع کرے گا اگر یہاں تبدیلی آئے گی تو. خیر، ہمارے یہاں تو ہمیشہ سے بیمار کا علاج کرنے کا رواج ہے، بیماری کا نہیں. انفارچونیٹلی ہم نے یہ سوچ لیا کہ یہ پاکستان جو ہم نے بنایا تھا یہ ہندو کی دشمنی میں ہم نے بنایا، جبکہ ہم نے اس لیے بنایا کہ ہمیں آزادی چاہیے تھی. ایک کانسیپٹ ہے نا، یہ اس کو چینج کریں کہ ہمیں صرف آزادی چاہیے تھی، ہم نے ملک بنا لیا. اب اس کی جب ہم بیس سے دشمنی رکھیں گے تو اس سے ٹھیک نہیں ہوگا. اس سے پھر ہر جو بچہ پیدا ہوگا وہ یہی سوچے گا کہ میرا ایک دشمن ہے جس سے میں نے لڑنا ہے، جس کو میں نے مارنا ہے یا مرنا ہے میں نے. تو آپ کا ٹارگٹ جو ہوگا زندگی کا وہ چینج ہو جائے گا. تو آپ کو یہ چاہیے کہ بس ہم نے آزادی ہم نے حاصل کی جس سے ساری قومیں کرتے ہیں، تو ہم نے بھی کر لی. اب ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے، اس سے نکلنا چاہیے ہمیں. آپ کے لحاظ سے آپ کیا سمجھتے ہیں کریکولم میں کیا تبدیلی لائے کہ ہمارے ملک کے بچے کیسے ہوں؟ کریکولم جو بھی ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ بچوں کے دلوں میں کسی طبقے، کسی مذہب، کسی ملک سے نفرت پیدا ہو. یہ بہت ضروری ہے، اور یہ کوئی ایسا بڑا کام نہیں ہے، یہ ممکن ہے، یہ آسانی سے ہو سکتا ہے. میں ہر پروگرام کے آخر میں ہوم ورک دیتا ہوں جو کہ سیاستدانوں کے لیے ہوتا ہے، ہماری حکومت کے لیے ہوتا ہے. پچھلی دفعہ جو میں نے ہوم ورک دیے تھے وہ سیاستدانوں نے اور حکومت نے کرنا شروع کر دیا، جس کے لیے میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. لیکن میں بڑا ڈر گیا ہوں کیونکہ جو میں ہوم ورک دے رہا ہوں وہ کر رہے ہیں، پالیسی میکر اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، تو مجھ پر اب بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ میں ہوم ورک جو دے رہا ہوں وہ ٹھیک ہو. معیاری کتابوں کی اشاعت کے لیے پاکستان کے تمام صوبوں میں مقابلے کے بعد بہترین کتاب اور پبلشر کا انتخاب کیا جائے. کتابوں کے موجودہ معیار کو دیکھتے ہوئے ٹیکسٹ بک ریویو کمیٹیز میں اصلاحات اور نگرانی کی اشد ضرورت ہے. ٹیکسٹ بک ریویو کمیٹیز کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے ان میں سائیکالوجسٹ، لنگوسٹ اور ڈیولپمنٹ ایکسپرٹس کو شامل کیا جائے اور انٹرنیشنل ریسرچ سے بھی استفادہ کیا جائے. پاکستان میں ہنگامی بنیادوں پر ہماری اپنی زبان میں نئی، بہتر اور تھاٹ پرووکنگ یعنی فکر انگیز کتابیں لکھنے کا آغاز کیا جائے اور حکومت اس پروسیس کو سپورٹ کرے. جب تک یہ کتابیں ایک بڑی تعداد میں ڈیزائن نہیں ہو جاتی تب تک دنیا بھر سے بیسٹ ٹیکسٹ بکس کی پبلشنگ رائٹس لیے جائیں جو کہ فائنینشلی فیزیبل ہوں اور ان کا ہماری روایات کے حساب سے ترجمہ کرا کے سرکاری اسکولوں میں لگائی جائیں. تمام ٹیکسٹ بکس کی ٹیچنگ گائیڈ چھاپی جائیں اور ان کی ٹیچرز تک فراہمی کو یقینی بنایا جائے. ٹیکسٹ بکس کے اندر رٹا بازی کو فروغ دینے والی مشقوں کی بجائے ایسے سوالات شامل کیے جائیں جو بچوں کی سمجھ بوجھ جانچنے میں مددگار ہوں. کریکولم کو مکمل طور پہ صوبائی سطح پہ ڈیوالو نہ کیا جائے. بنیادی مواد کا فیصلہ مرکزی سطح پہ کیا جائے اور بقیہ کا صوبائی سطح پہ کیا جائے. کریکولم سے نفرت آمیز اور مذہب و جنسی امتیاز کو ہوا دینے والے مواد کو خارج کیا جائے اور اسی طرح سے تاریخ کو توڑ مروڑ کے پیش کرنے کی روایت کو بھی ختم کیا جائے. کریکولم پر ہر سال باقاعدگی سے نظر ثانی کی جائے اور اس ضمن میں ٹیچرز کی رائے کو بھی بالخصوص ملحوظ رکھا جائے. بچوں کی ابتدائی تعلیم اور شخصیت کی تعمیر کو کریکولم میں خاص اہمیت دی جائے. کریکولم میں جاب مارکیٹ کے تقاضوں کو بھی مد نظر رکھا جائے تاکہ بچوں کو آگے جا کر آسانی سے نوکریاں اور معاش کے ذرائع میسر ہو سکیں. چل پڑھا